वेलकम बैक नाज़रीन। पहले वॉइस ऑफ अमेरिका की सेंट्रल नेशनल डायरेक्टर आयशा तंजीम और प्रोफेसर डॉक्टर आदिल नजम साहब की तफसीली गुफ्तगू आपने सुनी। अमेरिकन इलेक्शंस पर बात हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप 47 प्रेसिडेंट इलेक्ट हो चुके हैं। इस वक्त इरम अब्बासी पाम बीच फ्लोरिडा में मौजूद हैं, जो कि ट्रंप साहब का हेडक्वार्टर भी है, और रहमान मुनीरी साहब वॉइस ऑफ अमेरिका डीवा से वाबस्ता हैं, सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट है, वो इस वक्त कैपिटल हिल से हमारे साथ मौजूद हैं। इरम अब्बासी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। पहले तो ये बताइएगा कि ये एक्चुअली हुआ क्या, और क्या ट्रंप के कैंप पे आप चूंकि लास्ट नाइट वही मौजूद थी, क्या ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जो स्विंग स्टेट्स हैं वो सारी की सारी वो स्विंग करवा देंगे? देखिए, जब यहाँ पे मकामी मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा था और जो पोल्स भी आ रहे थे, तो उसके साथ एक कुछ मीडिया ने कॉन्शियस होकर क्या कहते हैं डिस्क्लेमर भी दिया था कि ज़रूरी नहीं है कि पोल्स जो रिफ्लेक्ट करें कि एक्चुअल में वोटर्स जो हैं और जो कि इतने बड़ी तादाद में हैं वो क्या चाहते हैं। लेकिन हमने पूरी जब तक ये कवरेज हो रही थी यही पोल सामने आ रहे थे कि नेक टू नेक मुकाबला होगा। तो आई थिंक कि बहुत सारे लोगों में जो है, ऑब्वियसली जब तक वोट सारे पड़ते नहीं हैं तब तक ये यकीन नहीं आता कि कौन जीतेगा। बट डेफिनेटली फ्लोरिडा में हेडक्वार्टर के बाहर, ट्रंप इलेक्शन के हेडक्वार्टर के बाहर जहां मैं मौजूद थी, वहां पर सुबह से ही एक खुशी का सामा था। और फ्लोरिडा जो है, उम्मीद भी की जा रही थी कि रिपब्लिकन कैंडिडेट डोनाल्ड ट्रंप जीत जाएंगे। तो फ्लोरिडा में तो जैसे ही मैं आई तो तब से ही एक जश्न का माहौल था। और जैसे ही अनाउंस हुआ कि फ्लोरिडा जो है, कॉल किया गया कि फ्लोरिडा डोनाल्ड ट्रंप जीत गए हैं, तो वैसे ही गाड़ियों में, जिसे कहते हैं कि टोलियों में लोग बाहर निकलना शुरू हो गए, नाराबाजी की, फ्लैग्स लहराए। और जब डोनाल्ड ट्रंप हेडक्वार्टर आए भी, क्योंकि काफ़ी लंबा इंतज़ार करना पड़ रहा था और यही देखा जा रहा था कि शायद वो वेट कर रहे हैं कि स्विंग स्टेट्स में से जो है कुछ किसी किस्म का इनिशियल रिजल्ट सामने आए तो उसके बाद वो आए। तो वो रात के काफ़ी देर से जो एक्सपेक्टेड टाइम था उसके बाद आए। और उस वक्त भी लोगों का जो है एक हजूम, बाहर इतना बड़ा नहीं था, अंदर ज़्यादा बड़ा हजूम था, अंदर ज़्यादा एक पार्टी का माहौल था। बाहर भी एक हजूम मौजूद था जो उनको वेलकम कर रहा था। और उन्होंने अपनी स्पीच में भी फिर तमाम लोगों का जो वहाँ पर मौजूद थे, फिर वो वोटर्स और खसूसी स्विंग स्टेट्स का नाम लेकर उन्होंने वहाँ के वोटर्स का शुक्रिया अदा किया। और उन्होंने ये भी कहा कि ये एक उनके बकौल हिस्टोरिक अलायंस है अरब मुस्लिम्स, अफ्रीकन अमेरिकन और लाटिनो अमेरिकन का, और वो उस पर काम करना चाहते हैं। ठीक, रहमान, आपकी नज़र में कैमला हैरिस की हार की वजूहात क्या बनी? क्योंकि स्विंग स्टेट्स देखिए ना, 7 स्विंग स्टेट्स हैं, तो कम से कम 2-3 तो उनको जीतनी चाहिए थी। मेजर वजूहात आपकी नज़र में, क्योंकि एक्सपेक्ट यही किया जा रहा था, क्या वजूहात बनी डोनाल्ड ट्रंप की जीत की और इनकी हार की? 3 वजूहात है। अमेरिका मीडिया को अगर आप गौर से देखें, वॉल स्ट्रीट जर्नल को, वाशिंगटन पोस्ट को, न्यूयॉर्क टाइम्स को, वो मुसलसल इस बात को दोहरा रहे थे इलेक्शन की कैंपेन के दौरान। तशख़्ख़ुस अपना सियासी कद अलग तौर पर कायम करने में नाकाम रही मोहतरमा कैमला हैरिस। वो जुड़ रही बहरहाल बाइडन के चाव के तले दबती रही और वो अपना अलग सा पहचान बनाने में नाकाम रही, नंबर 1। नंबर 2, 4 साल दौरे हुकूमत में जो अमेरिकन को लगा के इक़्तिसादी तौर पर अमेरिका या अमेरिकन जो है वो दिन ब दिन मुश्किल से जुड़ रहे हैं। इसके अलावा इंटरनेशनल जो पॉलिसीज है, मिसाल के तौर पर मिडिल ईस्ट की, यूक्रेन की वगैरह वगैरह, और 2-3 और चीजें जिस पर अमेरिकन फेलियर बाइडन को दे रहे थे, वो उसका भी असर रहा। और तीसरी जो अहम तरीन बात है, वो जैसे इरम बात कर रही थी, बाइडन का बयानिया जो रहा है इस इलेक्शन में पहले की तरह, वो बड़ा क्लियर कट रहा है। उनका किसी से नफरत करना, उनका किसी से मोहब्बत करना, किसी मुल्क के बारे में उनके आइंदा क्या पॉलिसी होगी, इक्तिसाद या इकोनॉमी के लिए क्या करना चाहते हैं, वो ब्लैक एंड व्हाइट में समझाते रहे हैं उन अमेरिकन को जो देहाती या मज़ाफाती इलाकों में यहाँ बसते हैं या रहते हैं। उनके साथ ये रहा है कैमला हैरिस के साथ कि यहाँ पर बहुत ज्यादा महसूस किया गया कि उनका बयानिया इकोनॉमी पर हो, वार्स पर हो, अमेरिका में हेल्थ केयर पर हो, एजुकेशन पर हो, यहाँ तक कि इसकाते हमल पर सवाल जब किए गए तो लोगों ने महसूस किया कि उस
پہ ابہام ہے. اور آپ کو عادل اس کا بہت تجربہ ہوگا کہ پاکستان میں مسلسل جب ایک سیاسی پارٹی کی طرف سے دوسری سیاسی پارٹیوں کو نشانہ بنایا جاتا رہا تھا اور اپنے بارے میں بے حد زیادہ مبالغہ آرائی سے کام کیا جاتا رہا تھا تو لوگوں کو یقین ہو چلا تھا. تو امریکن نے 3 بنیادوں پر یہاں کے اخبارات جب میں پڑھ رہا تھا تو کاملا ہیرس کو شاید ووٹ نہیں دیے ہیں. اگر یہ بڑا زبردست اگزامپل دینے لگا ہوں میں آپ کو, تو ان کے شیشوں کے جو باہر جو شیشے ہوتے ہیں اس پر لکڑی کے تختے لگائے جا رہے تھے. تو میں نے نوٹ نہیں کیا اس کو, حالانکہ مجھے کرنا چاہیے تھا. تو وہاں سے میں جب باہر آیا تو 2-3 اور دکانوں پہ مجھے یہ منظر نظر آیا, تو مجھے لگا کچھ ہونے والا ہے, کچھ ہو رہا ہے. 6 جنوری کو یاد کیجیے گا. پھر ہمارے یہاں 3-4 رپورٹر سے جب میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا یہ تو ساؤتھ ایسٹ میں بھی ہو رہا تھا, یہ تو نارتھ ایسٹ میں بھی ہو رہا تھا. مطلب کیا ہوا اس کا؟ مطلب یہ ہوا کہ کل شام تک شاید جیسے پولز وغیرہ تھے, لوگوں کو لگ رہا تھا کہ ٹرمپ نہیں جیتیں گے, اور جب ٹرمپ نہیں جیتیں گے تو یہاں ہنگامہ آرائی ہوگی. ممکنہ طور پر ٹرمپ کے کیمپ میں بھی یہ تاثر نہیں تھا کہ اتنے زیادہ, جیسے آپ نے کہا کہ 2016 میں انہوں نے 6 سوئنگ اسٹیٹ جیتے, ایک کلنٹن نے جیتا. 2020 میں تمام 6 سوئنگ اسٹیٹ جو انہوں نے جیتے تھے وہ بائیڈن نے جیتے, یہ ایک جیتے. اور ایک دفعہ پھر اس طرح فرق پڑا, تو یہ بڑا واضح فرق تھا. اس طرح فرق پڑا. چلیں اچھا ارم میں آپ کی طرف آؤں گا. جو ایک مین وجہ دوسری بھی بتائی جا رہی ہے کہ کیملا ہیرس جو ہیں وہ اتنی مضبوط امیدوار سامنے نہیں ہیں کیونکہ وہ جیت کر امیدوار نہیں بنی تھی, اور جو بائیڈن نے بھی غلطی یہ کی تھی کہ وہ آخری وقت تک اصرار کرتے رہے, اور اس چیز نے بھی ڈیموکریٹس کو بڑا نقصان پہنچایا. آپ نے جیسے خود کہا کیملا ہیرس کو کیمپین کرنے کا وقت بہت کم ملا, اور ساتھ ہی ساتھ جیسے بنیری صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کو میسج ڈیلیور کرنے میں اور کچھ جو ابہام پایا جاتا ہے, اور پھر کچھ لینگویج بھی ایسی انہوں نے استعمال کی جس سے کچھ لوگوں کو یہ لگا کہ وہ جو ورکنگ کلاس ہے ان کو وہ ریچ آؤٹ نہیں کر پا رہی. جو تجزیے یہاں پر سامنے آ رہے ہیں اس میں ایک اوبیسلی غزہ کی وار جو ہے وہ بھی ایک بہت اہم مسئلہ رہا ہے, اور بہت سارے لوگوں نے, مسلمانوں نے, مسلمان ووٹرز نے یہ دیکھا اور ان کو یہی خدشہ تھا کہ وہ بھی بائیڈن کے ساتھ رہی ہیں, اور اگر وہ حکومت کے اندر رہی ہیں تو وہ کچھ نہیں کر پائی. تو اب جو اگر وہ وعدے کر رہی ہیں تو ان میں کتنی صداقت ہے. لیکن دوسری جانب ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ٹرمپ, پریزیڈنٹ الیکٹ ٹرمپ جو ہیں انہوں نے مسلم بین بھی لگایا, لیکن اس کے باوجود بھی اگر آپ مشیگن کی بات کریں تو وہاں کے جو واحد مسلم یمنی میئر ہیں انہوں نے پھر بھی انڈورس کیا ٹرمپ کو, اور ان کا یہ کہنا تھا میرے ساتھ انٹرویو میں کہ وہ ان کو ایک موقع دینا چاہتے ہیں کیونکہ ہم نے کاملا ہیرس اور بائیڈن انتظامیہ کو دیکھا ہے, امید کم ہے, لیکن کیونکہ ٹرمپ بقول ان کے وہ کہتے ہیں کہ وہ وار نہیں چاہتے ہیں, وہ وار کیسے ختم کریں گے یہ ڈیٹیلز ٹرمپ نے اپنی کیمپین میں بھی نہیں دی, لیکن میئر کے بقول ٹرمپ جو ہے وہ وار ختم کرنا چاہتے ہیں تو وہ انہیں ایک موقع دینا چاہتے ہیں. تو آئی تھنک یہ بھی ایک ایڈوانٹیج ٹرمپ کو رہا کہ جب یہ وار شروع ہوئی تو اس میں جو ہے اس کا بھی سارا کس طرح سے ہینڈلنگ کی وہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے کی, اور اس میں کملا ہیرس جو ہے وہ ظاہر بات ہے وائس پریزیڈنٹ ہے. تو یہ بھی آئی تھنک ان کا ایک پام بیچ فلوریڈا سے وائس آف امریکہ کی کورسپونڈنٹ ارم عباسی اور وائس آف امریکہ ڈیوا کے کورسپونڈنٹ جو کہ کیپٹل ہل سے موجود بنیری صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین وقت چاہتا ہے ایک بریک کا, جس کے بعد معروف ریپبلکن اور ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھی جناب ساجد طارق صاحب ہمیں جوائن کریں گے بریک کے بعد.